नाजरीन ग्रामी, पाक फिजाइया का एक और बड़ा कारनामा दुश्मन देखता ही रह गया, जबकि पाक फिजाइया ने दुश्मन को एक और मैदान में शिकस्त दे दी। आप सब लोग इस बात से अच्छी तरह वाकिफ हैं कि तरक्की और टेक्नोलॉजी के इस जदीद दौर में किसी भी मुल्क के दिफाई शोबे में फिजाइया को रीढ़ की हड्डी की मानी समझा जाता है, जिस पर उस मुल्क का मुकम्मल ढांचा खड़ा होता है। अगर दुश्मन मुल्क की रीढ़ की हड्डी को ही तोड़ दिया जाए तो दुश्मन मुल्क का ढांचा खुद ब खुद मुंह के बल गिर आता है। कुछ ऐसा ही पाक फिजाइया और पाकिस्तान के शाहीनों ने हमसाया दुश्मन मुल्क के साथ कर दिखाया है, जिससे हमसाया मुल्क की रीढ़ की हड्डी टूट गई है। यही नहीं बल्कि चोट खाने के बाद दुश्मन मुंह के बल आन गिरा है। आसान लफ्जों में कहा जाए तो जंगी एतबार से किसी भी मुल्क की पहली दिफाई लाइन यानी उसकी फिजाइया को ही समझा जाता है, जो मुल्क के हर एक हिस्से की निगरानी और हिफाजत की जिम्मेदार होती है। अगर दुश्मन की जानिब से फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी की जाए तो मुमकिन जारहियत की सूरत में भरपूर रद्द अमल देते हुए दुश्मन को अपने वतन अजीज की सरहद की जानिब से पेशकदमी और सरहद की पामाली करने से रोकना भी फिजाइया का ही काम होता है। अगर पाक फिजाइया की तारीख उठाकर देखी जाए तो पाक फिजाइया का तुर्रा इम्तियाज रहा है कि उसने जंग हो या ज़माना अमन, मुल्क के दिफा में हर अव्वल दस्ते का काम सर अंजाम देने में कोई कसर नहीं छोड़ी। फिर चाहे वो भारत के खिलाफ जंग हो, 27 फरवरी का दिन हो, या फिर दहशत गर्दी जैसे नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकना मकसूद हो, पाक फिजाइया ने दुश्मन को हर महाज पर शिकस्त से दो चार किया। इस बार भी दुश्मन को अपने मुंह की खाना पड़ी, क्योंकि पाकिस्तान की शान और दुश्मन के लिए मौत का सामान समझे जाने वाले JF-17 थंडर जंगी त्यारे ने एक और कमाल कर दिखाया है, जो दुश्मन की नींदें हराम कर देने के लिए काफी है, जिसे देखकर मगरबी मीडिया समेत पूरी दुनिया तारीफ करने पर मजबूर हो चुकी है। दरहकीकत तमाम पाकिस्तानियों के लिए खुशी की बात ये है कि पाक फिजाइया के शाकार JF-17 थंडर ने पहली बार वर्चुअल रॉयल एयर टैटू शो में मुनफरिद अंदाज में एंट्री करते हुए न सिर्फ हमसाया दुश्मन मुल्क को जलील और रुसवा करके रख दिया है, बल्कि खुद शोहरत की नई बुलंदियों को भी छू लिया है। यही वजह है कि हर तरफ JF-17 थंडर की गन गरज की धूम मची हुई है। ये एयर शो कब और कहां मुनक्किद हुआ? इस एयर शो में थंडर के अलावा पाकिस्तान के कौन कौन से जंगी त्यारों ने शिरकत की, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। लेकिन तफसील में जाने से पहले आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप हकाइक पर मबनी तमाम तर मालूमात से इस्तेफादा हासिल कर सकें। ख़वातीन और हज़रात, अगर ये कहा जाए कि पाक फिजाइया के शाहीनों ने 27 फरवरी की यादें ताज़ा करते हुए एक बार फिर JF-17 थंडर की घन गरज और अपनी पेशावराना सलाहियतों का बेहतरीन मुजाहरा करते हुए न सिर्फ दुश्मन पर लर्जा तारी कर दिया है, बल्कि वतन अजीज को एक और लाजवाल कामयाबी से भी हमकिनार कर दिया है, तो शायद गलत ना होगा। ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक खबर ये है कि पाक फिजाइया के JF-17 थंडर त्यारे की वर्चुअल एयर शो में शिरकत वतन अजीज का नाम बुलंद कर दिया है। इसलिए आज का दिन पूरी कौम के लिए बाइसे फख्र है, क्योंकि मुल्की सतह पर तैयार करदा पाक फिजाइया का JF-17 थंडर त्यारा बरतानिया में मुनक्किद होने वाले वर्चुअल रॉयल इंटरनेशनल एयर शो में पहली मरतबा शरीक हुआ। JF-17 थंडर की इस एयर शो में शिरकत की देर थी कि JF-17 थंडर की शिरकत ने न सिर्फ बरतानिया में मुनक्किद होने वाले इस एयर शो को चार चांद लगा दिए, बल्कि जंगी त्यारे की बैनुल अक़वामी सतह पर शोहरत में भी मजीद इजाफा कर दिया। यही वजह है कि JF-17 थंडर की तशहीर ने उसे शोहरत की नई बुलंदियों पर ला खड़ा किया है। पाक फिजाइया की जानिब से नंबर 16 स्क्वाड्रन के JF-17 थंडर मल्टी रोल लड़ाका त्यारे के अलावा नंबर 21 स्क्वाड्रन के C-130 हरकुलीस जंगी त्यारे ने भी इस यादगार एयर शो में शिरकत की। दरहकीकत इस साल वबाई मर्ज फैलने की वजह से इस एयर शो में दुनिया भर की फिजाई अफवाज को शिरकत करने वाले लड़ाका त्यारों और अमले की मुख्तसर दौरानिया की वीडियो क्लिप भिजवाने का कहा गया था। मुंतजमीन की जानिब से वज़ा करदा क़वाइदो ज़वाबित के तहत पाक फिजाइया ने इस एयर शो में शिरकत करने वाले लड़ाका त्यारों और अमले की वीडियोस इस एयर शो के ऑफिशियल सोशल मीडिया चैनल्स पर बाकायदा टेलीकास्ट किया गया। दिफाई एविएशन की दिलदादा अवाम की एक बड़ी तादाद ने खास तौर पर JF-17 थंडर की वीडियोस को बहुत पसंद किया, जो देखते ही देखते इंटरनेट पर वायरल हो गई। इस शो में शिरकत ने न सिर्फ बैनुल अक़वामी सतह पर JF-17 थंडर त्यारे की तशहीर में इजाफा किया, बल्कि पाकिस्तान के मुस्बत पहलुओं को उजागर करने में भी अहम किरदार अदा किया। सोशल मीडिया सार्फिन की एक कसीर तादाद
اور مغربی میڈیا نے ورچوئل فلائنگ ڈسپلے انٹرویوز اور جدید لڑاکا طیاروں کی ورطہ حیرت میں ڈالنے والی فوٹیج کو دیکھنے کے بعد JF-17 تھنڈر کو بہترین لڑاکا طیارہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ طیارہ واقعی بھارت کے لیے خوف کی علامت اور فضائی عذاب برسانے سے کم نہیں، جس کا ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ امریکہ کی CNN نیوز ایجنسی نے اپنی ایک رپورٹ میں JF-17 تھنڈر کو بھارت کے لیے خوف کی علامت قرار دے دیا ہے۔ امریکی ایجنسی CNN کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ میں JF-17 تھنڈر کو بھارت کے لیے خوف کی علامت قرار دینا پاک فضائیہ کی بڑی کامیابیوں میں سے ایک ہے۔ یقیناً آپ لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ برطانیہ میں منعقد ہونے والے ایئر شو میں شرکت سے JF-17 تھنڈر نے بھارتی فضائیہ اور بھارتی دفاع کی ریڑھ کی ہڈی کیسے توڑ دی۔ میں آپ لوگوں کو اس سوال کا جواب دیتے ہوئے بتاتا چلوں کہ کسی بھی ملک میں منعقد ہونے والے ایئر شو میں جنگی لڑاکا طیاروں کی شرکت کا سب سے عام ترین مقصد اس جنگی طیارے کی کارکردگی کو جانچنا اور ملکی سطح پر تیار کیے جانے والے خود ساختہ جنگی طیاروں کو دوسرے ملکوں کی جانب سے تیار کیے جانے والے جنگی طیاروں سے مقابلے کے لیے لانا ہوتا ہے۔ ایئر شوز کے دوران جو جنگی طیارے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر کے ٹاپ پر آتے ہیں، ان جنگی طیاروں کو مختلف ممالک کی جانب سے خریدنے کی مانگ بڑھ جاتی ہے۔ یوں جنگی ہتھیار تیار کرنے والے ممالک ایئر شوز کے پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے اپنے جنگی ہتھیاروں کو دوسرے ملکوں کو بیچ کر کثیر زر مبادلہ کماتے ہیں۔ حالیہ ایئر شو میں ہمسایہ دشمن ملک کے MiG-29 اور ہمسایہ ملک کی جانب سے خریدے جانے والے فرانسیسی ساختہ رافیل جنگی طیاروں نے بھی شرکت کی، مگر JF-17 تھنڈر کی گن گرج پاک فضائیہ کے شاہینوں کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور ناقابل یقین پرفارمنس کے سامنے دشمن ملک کے جنگی طیاروں کی ایک نہ چلی۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر کے JF-17 تھنڈر نے ایئر شو کا میلہ لوٹ لیا، جس کے بعد امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پاک فضائیہ بہت سے دوسرے ممالک کو JF-17 تھنڈر طیارے بیچنے کے لیے آرڈر حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، جس سے پاکستان نہ صرف ایک بڑا منافع کمانے میں کامیاب ہوگا بلکہ نئے جنریشن کے جنگی طیارے بنانے کے لیے درکار رقم حاصل کرنے میں بھی کافی مدد ملے گی، جبکہ بھارتی جنگی طیاروں کو ملنے والی ناکامی سے بھارت کو شدید دھچکا پہنچا ہے۔ ایسا اس لیے ہے کیونکہ بھارت چاہتا ہے کہ رافیل جنگی طیاروں کو میدان میں اتار کر JF-17 تھنڈر کی اہمیت کو کم کیا جائے، مگر تمام دشمن ممالک کی چالیں اس وقت ناکام ہو گئی جب JF-17 تھنڈر کو بہترین جنگی طیارہ قرار دیتے ہوئے بھارت کے لیے خود خوف کی علامت قرار دیا گیا۔ یوں پاک فضائیہ نے بغیر جنگ کیے نہ صرف بھارتی فضائیہ کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی بلکہ تمام یورپی ممالک کو بھی دنگ کر دیا، جس کے بعد JF-17 تھنڈر کی شرح نئی بلندیوں کو چھو رہی ہے۔ گزشتہ دنوں JF-17 تھنڈر جنگی طیارے کی وجہ سے ہمسایہ دشمن ملک کو ایک بڑا جھٹکا اس وقت لگا جب یہ خبر سامنے آئی تھی کہ روس پاکستان کو JF-17 تھنڈر جنگی طیاروں کے لیے جدید ترین انجن فراہم کر رہا ہے۔ روس کی جانب سے دیے جانے والے نئے انجن پہلے سے زیادہ طاقتور ہوں گے، جو JF-17 تھنڈر کی ہیبت میں مزید اضافہ کر دیں گے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے پچھلے سال دبئی میں منعقد ہونے والے ایئر شو میں JF-17 تھنڈر اور مکمل طور پر پاکستان میں بننے والے سپر مشاق طیاروں نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دشمن پر اپنی دہشت کی داغ بچھا دی تھی۔ ایئر شو کے بعد پاکستان کو مختلف ممالک کی جانب سے کئی آرڈر بھی موصول ہوئے، جن میں نائجیریا، میانمار اور ملائیشیا کی جانب سے JF-17 تھنڈر طیاروں کا آرڈر ملنے کے علاوہ سپر مشاق طیاروں کا آرڈر ملنا سر فہرست ہے۔ برطانوی ایئر شو میں اپنی داغ بٹھانے اور یورپی دفاعی ماہرین کے دل موہ لینے کے بعد JF-17 تھنڈر کے بارے میں امید کی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں بنگلہ دیش سمیت بہت سے دوسرے ترقی پذیر یورپی ممالک پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیارے خریدنے کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارہ کم خرچ میں زیادہ اچھے دفاعی آپریشن کرتا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو پاک فضائیہ کی سب سے بڑی کامیابی اور پاکستانیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہوگی، جس کا سب سے بڑا اور براہ راست فائدہ یہ ہوگا کہ پاکستان مستقبل میں مقامی طور پر مزید جنگی ہتھیار تیار کر کے دشمن کو آسانی سے سرپرائز دے سکے گا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کو ٹھیک ٹھاک اپڈیٹ ضرور کیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ ترین رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔